शेख हसीना वाजिद की सिविल आमरीत के खात्मे के बाद बांग्लादेश में पहले आम इंतखाबात। 64 अजला में 299 नशिस्तों पर पोलिंग जारी। 52 जमातों के 1981 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के 9 रुकनी और जमात इस्लामी के 11 पार्टी इत्तेहाद में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। 12 करोड़ 77 लाख वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया के बेटे तारिक रहमान BNP की जानिब से वज़ारत उस्मा के उम्मीदवार। जमात इस्लामी की तरफ से शफीकुर रहमान मद्दे मुकाबल। हुकूमत बनाने के लिए 151 नशिस्तें हासिल करना जरूरी है। बांग्लादेश इलेक्शन में जेन ज़ी का अहम और फैसला कुन किरदार। नौजवान नस्ल पहली बार अपनी पसंद की हुकूमत मुंतखब करने के लिए पुरजोश। बड़ी तादाद में वोट डालने पहुंच गए। ढाका में वोटर्स का जोशो जज्बा भी दीदनी। कई मकामात पर पोलिंग के आगाज से कबल ही कतारें। मर्द खवातीन की बड़ी तादाद पोलिंग स्टेशंस पर मौजूद। पोलिंग पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 3:30 बजे तक जारी रहेगी। बैरून मुल्क मुकीम बांग्लादेशी वोटर भी वोट कास्ट करेंगे। मुनसिफाना और मुतवाज़िन मुआहदा हो तो जौहरी प्रोग्राम पर डील मुमकिन है। ईरान का रद्द-ए-अमल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं अपनी खुद मुख्तारी का हर कीमत पर दिफा करेंगे। ईरान के हुकूक और वक़ार पर कोई समझौता नहीं होगा। और T20 वर्ल्ड कप में आज भी 3 मैचेस होंगे। श्रीलंका और ओमान का मैच 10:30 बजे शुरू होगा। नेपाल और इटली दोपहर 2:30 बजे मध्य मुकाबल होंगे। इंडिया और नामीबिया शाम 6:30 बजे आमने सामने आएंगे। नशिस्तें हासिल करना लाजिम। अमरीकी सदर से इसराइली वज़ीर आज़म की मुलाकात। सदर ट्रंप ने कहा नेतन्याहू को बताया है ईरान से डील तरजीह है। ईरान से मुज़ाकरात में देखा जा रहा है कि डील होती है या नहीं। डील नहीं होती तो देखेंगे कि मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकलता है। पिछली बार ईरान ने फैसला किया था कि डील ना करना उसके लिए बेहतर है। उम्मीद है ईरान का रवैया इस बार ज्यादा जिम्मेदाराना और माकूल होगा। इसराइली वज़ीर आज़म ने बाज़ाब्ता तौर पर अमरीकी सदर के बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत इख्तियार कर ली। मैं समझता हूँ कि पूरी कौम उसको हमें सुनहरे हरूफ में याद रखी और ये कुर्बानियाँ रहेगा नहीं जाएंगी। जो नापाक साजिश थी मुसलमानों में तफरीक पैदा करने के लिए और उनके इत्तेहाद को ज़रब लगाने के लिए, ये नापाक कोशिश मुकम्मल तौर पर दफन हो गई है। अफवाज पाकिस्तान जो है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, वो हर रोज़ दहशत गर्दों का मुकाबला कर रही है। उन अफसरों और जवानों की कुर्बानियाँ इस मुल्क में दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए पूरी कौम उसकी मोतरफ है। इसमें बहुत आला दर्जे की उसने कुर्बानी दी है। उस बच्चे के लिए, उसके घर वालों के लिए 1 करोड़ रुपये का मैं ऐलान करता हूँ और बाकी जो शुहदा हैं उन सब के लिए 50 लाख रुपये फ़ीकस और जो शदीद ज़ख्मी हैं उनके लिए 30 लाख रुपये मैंने फैसला किया है। वज़ीर आज़म सानिहा तरलाई के मुतासरीन के जख्मों पर मरहम रखने पहुँच गए। शहबाज शरीफ का वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के हमरा मुतासरा मस्जिद का दौरा। शहदा के लवाहिकीन से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा वाक़े पर दिल अफसरदा है। फोर्सेस हर रोज़ दहशत गर्दों का मुकाबला कर रही हैं। ये कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। तफरीक पैदा करने की नापाक साजिशें नाकाम बना दी जाएंगी। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने हमले की शदीद मज़म्मत की है। वर्षा के लिए 50 लाख और जख्मियों के लिए 30-30 लाख फ़ीकस इमदाद का ऐलान। वज़ीर आज़म खुदकुश बमबार को रोकने वाले नौजवान ओन अब्बास के घर भी गए। वज़ीर आज़म ने शहीद के लवाहिकीन से ताज़ियत की। कहा शहीद ओन अब्बास की कुर्बानी सुनहरे हुरूफ में लिखी जाएगी। वज़ीर आज़म ने शहीद ओन अब्बास के लवाहिकीन के लिए 1 करोड़ रुपए मुआवजे का ऐलान किया। जो है उन्होंने लिमिट करने की कोशिश की है, उनकी कुर्बानियों को बिलिटल करने की कोशिश की है। उनके नजरियात जो हैं वो कम से कम कौम के जज्बात के ऊपर कम से कम अटैक ना करें। नजरियात रखें, वो उनका हक है, जो मर्जी नजरियात रखें। जनाब स्पीकर, वी आर इन द मिडल ऑफ ए वेरी ब्लडी वॉर। अफगानिस्तान एक इंडिपेंडेंट मुल्क है, हमारा सूबा नहीं है।
نہ ہمارا کوئی انٹینٹ ہے اس کو صبح کہنے کی. ہم لیکن ڈیسنٹ ہمسایوں کی طرح تو جو ہے رہ سکتے ہیں, لیکن جب وہ دہشت گردی ہمارے اوپر امپوز کرتے ہیں, اور میں نے آپ کو 3200 شہداء کی لسٹ پرووائڈ کی ہے جو ڈیفرنٹ صوبوں سے جن کا تعلق ہے. ہماری اب خون جو ہے, ہم یہ اس خون کا کس کو حساب دیں, ہم سوائے اس کے کہ ہم ریئیکٹ کریں, ریلیٹ کریں. اسلام آباد میں دہشت گرد حملوں کی کوئی گنجائش نہیں, خون کا حساب خون سے لیں گے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں خطاب. محمود اچکزئی کے پاک فوج سے متعلق بیان کو انتہائی غیر ذمہ دار قرار دے دیا. کہا محمود اچکزئی سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی تھی. قائد حزب اختلاف کے بیان سے تکلیف ہوئی, نظریات رکھیں لیکن اٹیک نہ کریں. بیان فوج پر الزام لگانے کی کوشش ہے. اچکزئی نے قربانیوں کی اہمیت کم کی. ایوان میں فوج سے یکجہتی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور. وائلنس کو آپ کیسے ریشنلائز کر رہے ہیں؟ وائلنس کو تو آپ پہلے سائڈ پہ کر لینا, اس کے بعد پولیٹیکل ڈائیلاگ. کب آپ نے پولیٹیکل ڈائیلاگ سے انکار کیا ہے؟ اس کا جو رائٹ ہے وہ صرف کوئی بھی سٹیٹ ہو, اس کی مونوپلی از ود دا سٹیٹ. وہ دنیا کی کوئی بھی ریاست ہو, کسی بھی نام پر, چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو, کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ بندوق اٹھائے اور معصوم لوگوں کا قتل و غارت شروع کر دے. کسی کو بندوق اٹھانے اور تشدد کی اجازت نہیں. مذاکرات کے لیے تیار ہوں لیکن بندوق کی نوک پر کچھ نہیں ہوگا. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا دو ٹوک موقف. کہا منظم سازش کے تحت بلوچ نوجوانوں کو بھارت کی پراکسی میں دھکیلا جا رہا ہے. کتنے بلوچ مارے جا چکے, کیا ایک یوسی کو بھی آزاد کروایا جا سکا؟ لاہور میں میڈیا نمائندگان سے سیکیورٹی عہدیدار کی ملاقات. ملک میں دہشت گردی اور فتنہ انگیزی کے خاتمے کے لیے اہم نکات پیش. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فتنہ الخارج, فتنۃ الہندوستان کے خاتمے کے لیے متحد ہونا ضروری ہے. یہ جنگ صرف فوج, پولیس یا ایف سی کی نہیں, یہ جنگ پوری قوم کی مشترکہ ذمہ داری ہے. دہشت گردی کے خلاف کامیابی نیشنل ایکشن پلان پر مکمل عمل درآمد سے مشروط ہے. پاکستان میں سپانسرڈ دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے. گڈ گورننس سے دہشت گردی کو جڑ سے ختم کیا جا سکتا ہے. دشمن بہت تیاری کے ساتھ آئے اور وہ بڑا اسٹریٹیجکلی ہمارے ملک میں اٹیک کر رہے ہیں, ہمارے ملک کو کمزور کرنے کی سازش کر رہے ہیں. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ سیاہ کو سیاہ کہا جائے اور سفید کو سفید کہا جائے. کوئی گرے ایریا نہ عوام کے مائنڈ میں ہونا چاہیے, نہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے. جو پاکستان کو کمزور کرتا ہے وہ پاکستان کا دوست نہیں ہے, وہ پاکستان کا بدترین دشمن ہے, چاہے وہ ایکسٹرنل ہو یا وہ انٹرنل ہو. فیلڈ مارشل قاسم منیر صاحب نے اور ان کی قیادت میں تمام فورسز نے جس طرح واقعی بیان المرصوص بن کے, جس طرح انہوں نے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے, مولٹن لیڈ کی جو وال بن کر جس طرح انہوں نے پاکستان کی حفاظت کی, دشمن کو دھول چٹائی. دہشت گردوں کو اڑا کر رکھ دینا چاہیے, بطور قوم سخت فیصلہ کرنا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دہشت گردی کے خلاف یکساں موقف اپنانے پر زور. کہتی ہیں کوئی گرے ایریا دماغ میں نہیں ہونا چاہیے. وقت آ گیا ہے کہ سیاہ کو سیاہ اور سفید کو سفید کہا جائے. مضبوطی کے ساتھ 5th جنریشن وار کا مقابلہ کرنا ہے. مریم نواز کا FC بلوچستان کے لیے 10 ارب روپے کا اعلان. اسلام آباد میں ایرانی سفارت خانے کے زیر انتظام اسلامی انقلاب کی 47ویں سالگرہ پر عشائیہ. صدر مملکت آصف زرداری, گورنر خیبر پختونخوا اور گورنر گلگت بلتستان کی شرکت. تقریب سے خطاب میں صدر مملکت نے کہا جاری تنازعات, دہشت گردی, بیرونی مداخلت اور حل نہ ہونے والے تنازع استحکام کے لیے خطرہ ہے. تصادم کے نتائج بہت سنگین ہوں گے. پاکستان تحمل, گفت و شنید اور علاقائی امن کے فروغ کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. چیلنجز کا مقابلہ طاقت یا یک طرفہ اقدامات سے نہیں کیا جا سکتا. غزہ بورڈ آف پیس اجلاس 19 فروری کو واشنگٹن میں ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف اجلاس میں شرکت کریں گے. وزیر اعظم کی 20 فروری کو امریکی صدر سے 2 طرفہ ملاقات کا بھی امکان. شہباز شریف کی بیرون ملک روانگی پروگرام میں تبدیلی. وزیر اعظم جرمنی نہیں جائیں گے, صرف آسٹریا کے شہر ویانا جائیں گے. ایک اور شدید ترین جھٹکا, حکومت نے صارفین پر کلہاڑا چلا دیا. پروٹیکٹڈ صارفین یعنی غریب گھرانوں کو بھی معاف نہ کیا. ماہانہ 100 یونٹ کے پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین پر 200 روپے فکسڈ چارجز عائد. ماہانہ 200 یونٹ بجلی کے پروٹیکٹڈ صارفین پر 300 روپے فکسڈ چارجز عائد. ماہانہ 300 یونٹ استعمال کرنے والے پر 350 روپے ٹیکس لگ گیا.
400 यूनिट इस्तेमाल करने वालों पर 400 रुपए का नया बोझ, 500 यूनिट वाले सार्फिन अलग से 500 रुपए भरेंगे। नेपरा ने फैसला नोटिफिकेशन के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। सोलर नेट बिलिंग पॉलिसी पर अवामी एहतजाज, वजीर आजम का नोटिस, पावर डिवीजन को फौरी नजरसानी अपील दायर करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा सारिफीन के मुआहिदों का तहफ्फुज यकीनी बनाया जाए, सोलर सारिफीन का बोझ ग्रिड सारिफीन पर ना पड़े। वजीर आजम का जामे लाहे अमल तश्कील देने का हुक्म, नेपरा ने 2 रोज कबल नया निज़ाम मुतारिफ कराया था। यूनिट के बदले यूनिट एडजस्टमेंट करने की सहूलत खत्म की थी। सोलर सारिफीन को बिजली की पूरी कीमत देनी होगी। T20 वर्ल्ड कप का सबसे सनसनीखेज मुकाबला, मैच भी टाई और सुपर ओवर भी टाई। दूसरे सुपर ओवर में आखिरी गेंद पर फैसला, जनूबी अफ्रीका ने अफगानिस्तान को 4 रन से हरा दिया। दोनों टीमों के दरमियान मैच पहले टाई हुआ। सुपर ओवर में अफगानिस्तान ने 17 रन बनाए, आखिरी गेंद पर छक्के ने मैच टाई कर दिया। डबल सुपर ओवर में जनूबी अफ्रीका ने 23 रन बनाए, आखिरी गेंद पर रहमतुल्ला आउट हो गए। PSL 11 के लिए प्लेयर्स की नीलामी, रावलपिंडी ने नसीम शाह को 8 करोड़ 66 लाख में खरीदा। फहीम अशरफ 8.5 करोड़ में इस्लामाबाद को प्यारे। डेविड वार्नर को कराची ने 7 करोड़ 90 लाख में खरीदा। लाहौर कलंदर्स ने हारिस रऊफ को 7 करोड़ 60 लाख में खरीदा। रॉयली रोसो 5 करोड़ 55 लाख में कोयटा के हो गए। साहबजादा फरहान 5 करोड़ 70 लाख में सियालकोट स्टैलियंस में शामिल। आजम खान 3.25 करोड़ में कराची किंग्स के हो गए। बाला इलाकों में बर्फबारी से हर सू सफेदी छा गई। एबटाबाद में बर्फबारी के बाद हर चीज ने सफेद चादर ओढ़ ली। वादी लीपा में 2.5 फीट बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। मरी, ठंडियानी, नथिया गली और अयूबिया में रास्ते बंद होने से राबते कट गए। मकामी अफराद और सयाहों को शदीद मुश्किलात का सामना। और इस्लामाबाद में नायाब, पुरानी और कीमती गाड़ियों का शानदार मेला। शो में मुख्तलिफ अदवार की नायाब और तारीखी गाड़ियों की नुमाइश की गई। शहरी क्लासिक गाड़ियों के साथ फोटो शूट करते रहे।